प्रोग्राम टाइम लाइन से गॾु आहियां असद मुमताज़। नाज़रीन, अॼु क़ौमी असैम्बली जे स्पीकर PTI जे वधीक 35 मेंबरनि जो इस्तीफ़ा मंज़ूर करे वरितियूं आहिनि। ॿिए पासे असद उमर ऐं शाह महमूद कुरैशी जो चवणु आहे त असांजे बाक़ी मेंबरनि जो बि इस्तीफ़ाऊं मंज़ूर मंज़ूर कयूं वञनि। क़ौमी असैम्बली जे स्पीकर जो इहो मौक़िफ़ आहे त कुझु मेंबर मूंसां राब्ते में आहिनि, जेसिताईं आउं उन सां मुतमइन न थींदुसि तेसिताईं उन्हनि जूं इस्तीफ़ाऊं मंज़ूर न थींदियूं। ॿिए पासे ॾिसूं था पिया त लंडन में मुस्लिम लीग नून जी वेहक थी आहे ऐं हाणे फ़ैसिलो कयो आहे त मियां नवाज़ शरीफ़ ऐं मरियम नवाज़ जल्द मुल्क वरंदा। मरियम नवाज़ हिन महीने जी आख़िर में मुल्क वरंदी ऐं उनखां बाद में मियां नवाज़ शरीफ़ मुल्क वरंदो ऐं पोइ उहो नून लीग जी बाज़ाब्ता तौर ते हिते इलेक्शन मुहिम हलाईंदो। इमरान ख़ान जो चवणु आहे त अप्रैल जो महीनो चूंड जो महीनो आहे, जनरल चूंड जो महीनो आहे। छा वाक़ई इहे को क़ौमी असैम्बली में इस्तीफ़ाऊं मंज़ूर थियनि थियूं पयूं, KPK पंजाब असैम्बली तहलील थियनि, छा वाक़ई इहो क़ौमी जनरल इलेक्शन ॾांहुं क़दम वधंदो? इन ते ॻाल्हाईंदासीं। असांजे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे तहरीक इंसाफ़ जो मरकज़ी अॻुवाण ऐं क़ौमी असैम्बली में मंज़ूर थियल इस्तीफ़ाउनि वारो MNA जनाब आफ्ताब जहांगीर साहब। आफ्ताब साहब, प्रोग्राम में खुश आमदीद। जी बहुत शुक्रिया। आफ्ताब साहब, कैसे देख रहे हैं? आप तो कह रहे थे कि हमारी इस्तीफ़ाएं मंजूर की जाएं, कौमी असैम्बली के स्पीकर ने मंजूर कर ली, अब क्या मसला है सर? क्या मसला ये है जी सर। कि जो काम करना वो एक ही दफा कर लेना, किस्तों में क्यों कर रहे हैं? अच्छा देखिए, बात ये है कि हमने इस्तीफे दिए, 6-7 महीने गुजर गए जी। जब हमने कहा कि हमने वापस आना है जी और अदम एतमाद की वो करनी है जी, तहरीक जमा लगानी है। जी जी। तो इन्होंने कहा ये गड़बड़ हो गई, इसलिए कि इनको खुद मालूम है कि इनके बहुत सारे अरकान जो हैं वो इनसे नाराज हैं और वो हमारे साथ उस पे थे, राब्ते में जी, राब्ते में थे जी। तो इनके जब इस बात का इल्म हुआ कि ये होगा तो ये इनकी हुकूमत खत्म हो जाएगी जी। तो इन्होंने क्या किया कि जी फौरन 35 करके इस्तीफे मंजूर कर लो, समझे ना, ताकि ये कि ये इस गेम से बाहर हो जाएं। तो अब मुझे बताएं कि ये कोई सियासत हो रही है, इस मुल्क के साथ क्या हो रहा है? देखिए, या तो पहली दफा ही में आप तय कर लेंगे जी आपने करना क्या है। आप लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं, मुल्क को तबाह बर्बाद टेक्निकली डिफॉल्ट कर दिया आपने, समझे ना। और अभी भी आप बस इस चक्कर में कि कहीं से कोई पैसे आ जाएं। अब तो आपको सऊदी अरब ने भी किस तरह जलील किया है, इसी तरह आपको IMF है, दूसरे तीसरे इदारे, कोई भी आपकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। आप और क्या चाहते हैं? आप क्या चाहते हैं कि जी बिल्कुल लोग जो हैं रोडों पर आ जाएं, खून खराबा हो जाए, तो फिर आप जाके ये सारी चीजें करेंगी। आज अदालतें कहाँ हैं? ये इनकी जिम्मेदारी है। आज दूसरे इदारे कहाँ हैं जो हर मामले में अपना आपको कहते थे कि जी हम ही जिम्मेदार हैं इन सब चीजों के, कि हम ही इस मुल्क को सिक्योरिटी देंगे, हम ही इसी मुल्क को सब कुछ करेंगे। तो जब इस वक्त आवाम को सख्त परेशानी है तो कहाँ है सारे इदारे? जी। हम ये कहते हैं कि इलेक्शन में जाएं, पब्लिक को फैसला करने दें, आवाम को फैसला करने दें और उसके बाद जिसको आवाम चुने उसको बाकायदा आप टाइम दें, वो आके चीजों को बेहतर करेगा और दुनिया में आपकी साख मजबूत होगी कि भाई ये जमहूरी अंदाज से वापिस आए और आवाम का फैसला है इनके हक में, तो वो आपसे बातचीत करने के लिए भी तैयार होंगे, सारा कुछ करने के लिए तैयार होंगे। लेकिन इस तरह तो वो कभी कोई भी आपके साथ चलने के लिए तैयार नहीं। तो आफ्ताब जहांगीर साहब, अब आपने पंजाब असम्बली भी तहलील कर दी, KPK असम्बली भी तहलील कर दी, कौमी असम्बली में एक बहुत बड़ी अक्सरियत आपके मेंबरान ने इस्तीफे उनके मंजूर हो चुके हैं। सिंध असम्बली के हवाले से क्या फैसला किया है आपने? देखिए, ये इंशाल्लाह मैं ये समझता हूँ कि सिंध असम्बली के अंदर भी आने वाले वक्तों में जी सर समझेगी पार्टी, समझेगी, हमारे कायदीन समझेंगे तो यहाँ से भी इस्तीफे दे देंगे। लेकिन आप नहीं समझते कि ये आप स्पेस खाली कर रहे हैं हुकूमत के लिए कि यहाँ पे जो अपोजिशन होती है, यहाँ कौमी असम्बली में जो अपोजिशन होनी थी वो अब मैदान खाली है, फिर सिंध में अगर मैदान खाली हो गया तो फिर तो अगर अपोजिशन होगी ही नहीं तो फिर आप नहीं समझते कि मसाइल और बढ़ेंगे? देखिए ना, फिर यही तो बात है सोचने की, जब एक मुल्क के अंदर एक जी पार्टी है वो उसके अंदर उस गेम का हिस्सा ही नहीं है तो फिर उस गेम को दोबारा शुरू कर लेने में क्या हर्ज है? गेम को दोबारा शुरू करने में, यानी आप कह रहे हैं कि कोई और हल नहीं है सिवाय इलेक्शन के कोई और हल नहीं है। लेकिन आफ्ताब साहब, इन्होंने जो भी तजर्बा कर लिया, जिन बाबा को ये बिठा के लाए थे सरकारी जहाज में जी, और उस वक्त अचानक वो जो था उसके खौफ से डॉलर डर गया और डॉलर नीचे की तरफ आने लगा, उसके खौफ से पेट्रोल की कीमत नीचे आने लगी, तो उन्होंने कहा, तो उन्होंने समझा कि जी अब मामला हमारा ये जिन बाबा सही कर देगा जी। तो लेकिन वो सारे तजर्बे गलत हो गए, वो तो आपस में ही वज़ीर खजाना दोनों लड़ रहे हैं। जी,
لیکن آفتاب صاحب آپ نہیں سمجھتے کہ اگر اس طرح سے معاملہ چلا تو پھر کل آپ حکومت میں ہوں گے، پھر اس وقت یہ اپوزیشن کہے گی کہ نہیں اب جنرل الیکشن دوبارہ ہوں، تو یہ معاملہ پھر دیکھیں میں یہی کہہ رہا ہوں، بار بار یہی بات ہم کر رہے ہیں جی کہ جی جو ٹائم ہے جی اس ٹائم پر اگر حکومت صحیح چل رہی ہے نہیں چل رہی ہے اس ٹائم پر الیکشن ہوں گے تو پھر آپ عوام کو فیصلہ کرنے میں آسانی ہوگی. عوام کہے گی کہ نہیں ہم نے 5 سال دیے، انہوں نے 5 سال میں پرفارمنس نہیں دی ہے، لہذا ہم جو ہے پی ٹی آئی کو دیتے ہیں، یا پی ٹی آئی نے پرفارمنس صحیح نہیں دی ہے تو ہم مسلم لیگ نون کو ووٹ دیتے ہیں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ جی آپ کام کر رہے ہو، کرتے کرتے ایک دم آپ ملک کو کہو کہ جی یہ بہت بڑے تباہی حالات میں تھا تو اس کو جو ہے ہم نے آ کے صحیح کیا ہے. اگر صحیح کیا ہوتا تو تب بھی کوئی بات بن جاتی، لیکن وہ تو انہوں نے جو حشر کیا ہے وہ آپ کے سامنے. لیکن آفتاب صاحب آپ سینئر سیاستدان ہیں، ایک بہت بڑا عرصہ آپ نے زندگی کا عرصہ سیاست کو دیا ہے، پھر آپ نے وہ جمہوریت کے نشیب و فراز بھی دیکھے ہیں. آپ نہیں سمجھتے کہ جو یہ تو اسمبلی کا رائٹ ہے کہ اسمبلی اپنا ٹینیور پورا کرے، یہ حکومت کا رائٹ، حکومت تو آتی ہے جاتی ہے، میں بھی تو حکومت تبدیل ہوتی ہے، لیکن اسمبلی تو اپنا مدعا پورا کرے نا. قومی اسمبلی کو نہیں آپ سمجھے نہیں. دیکھیں ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ جب آپ نے یہ کہا کہ ملک تباہی کے دہانے پہ چلا گیا ہے، جی سمجھے نا، جی تو اب جو ہے اس کو عوام کی عدالت میں جانا چاہیے. تو انہوں نے جو بھی رائٹس تھا وہ استعمال کیا اور ہمیں ہٹایا، بالکل صحیح، ہم مانتے ہیں کہ لیگلی ہٹایا ٹھیک ہے انہوں نے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کسی کے کہنے پہ نہیں کیا گیا ہے. ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ کوئی باہر سے بیٹھ کر ہمیں ڈکٹیٹ کرائے. تو اس لیے ہم نے یہ کہا کہ جی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جی ہم ناکام لوگ ہیں تو آپ عوام کی عدالت میں چلے جائیں، عوام ہمیں خود ہی ریجیکٹ کر دے گی، سمجھے نا. تو سر وہ تو سر پھر سیکنڈ حکومت ہوگی نا. اب جو حکومت ہے، اب جو قومی اسمبلی کا ٹینیور ہے، وہ تو اس کا مدعا اگست میں پورا ہونا ہے، وہ تو 4-5 مہینے کی گیم ہے. تو دیکھیں ہم اس پہ یہ ضرور کر سکتے تھے جی کہ آپ کہتے کہ جی یہ جو جنرل الیکشن ہو رہا ہے تو یہ پورے 5 سال کے لیے ہو رہا ہے، سمجھے نا. جیسے کہ ابھی پنجاب اسمبلی اور کے پی کے اسمبلی جو ہے اب جب بھی الیکشن ہوں گے وہ 5 سال کے لیے ہوں گے. ٹھیک ہے، تو اس لیے اس میں تو کوئی حرج نہیں تھا. لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ آفتاب صاحب یہ اپنے بہت بڑا اسٹیک اپنا داؤ جو ہے وہ داؤ لگایا ہے. اگر کے پی کے اور پنجاب اسمبلی کی ختم ہونے کے باوجود بھی اگر جنرل الیکشن نہیں ہوتے، قومی اسمبلی کے الیکشن نہیں ہوتے، تو پھر ایک بہت بڑا سیاسی داؤ ہوگا آپ کی. میں آپ کو بتاؤں، مجھے تو یہ ڈر لگ رہا ہے کہ کسی ضد کی چکر میں ہم ملک کو کسی بڑے نقصان میں نہ پہنچا دیں. کون ضد کر رہا ہے آفتاب صاحب؟ لگ تو ایسا رہا ہے، اور حکومت تو یہ کہہ رہی ہے کہ خان صاحب بول رہی ہے الیکشن کراؤ. عوام کا مطالبہ ہے الیکشن کرواؤ، عوام کا مطالبہ ہے کہ ان سے جان چھڑائی جائے، سمجھے نا. تو آپ اس کی ضد میں جب نہیں کریں گے اور جس طرح حالات ہو گئے کہ لیکن آفتاب صاحب قطع کلامی معاف. بات یہ کل بزنس مین جو تھے اسٹیٹ بینک کے گورنر کے سامنے چابیاں دے رہے تھے، کہہ رہے ہیں یہ چابیاں لے لو ہماری فیکٹری کی، اور رو پڑے آنسو سے. کبھی آپ نے دیکھا کہ کوئی بزنس مین کسی میٹنگ کے اندر رو رہا ہو، اپنی کاروبار کی چابیاں دے رہا ہو حکومت کو کہ بھائی تم لے لو چلا لو؟ اگر یہی حال رہی 6-6.5 یہ تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ معاشی طور پہ جب 1000 روپے کلو دال ملے گی، سمجھے نا، تو پھر کیا عوام چھوڑ دے گی؟ اچھا آفتاب صاحب یہ جو آپ فرما رہے ہیں کہ واقعی معاشی طور پہ ملک کے حالات بہت خراب ہیں، لیکن یہ جو نیریٹو ہے کہ خان صاحب کی مقبولیت بہت زیادہ ہے، پی ٹی آئی کی مقبولیت بہت زیادہ ہے، اس لیے پی ٹی آئی محسوس کیا کہ جی جب عمران خان کی حکومت تھی تو حالات بہت اچھے تھے، بہت بہتر تھے اور بہتری کی طرف جا رہے. لیکن سر یہ جو کراچی کے حالیہ الیکشن ہوئے ہیں سر، یہ تو آپ کو بھی پتا ہے سر آپ کو پتا ہے کہ اتنی بڑی دھاندلی. اچھا اب ہاں میں آپ کو بتا رہا ہوں، ان کو کہیں اوپن کر دیں جی سارے. یہ کہتے ہیں جی اتنے % کا فرق ہوگا تو ری اکاؤنٹنگ نہیں ہوگی اتنا. آپ کہو گے جی آپ کو شک ہے، پیپلز پارٹی کو چاہیے نا کہے کہ جی مجھے آپ کو شک ہے، چلے ری اکاؤنٹنگ کرواتے ہیں، ہم آپ کو ثابت کرتے ہیں کہ عوام نے ہمیں ووٹ دیا. خدا کو مانے کیوں انہوں نے 2 پارٹیوں نے منع کر دیا کہ جی ری اکاؤنٹنگ نہیں ہوگی؟ کیونکہ کل جب ری اکاؤنٹنگ کی بات آئی تو دونوں سیٹیں جو سفورہ والی وہ پی ٹی آئی کے حق میں آ گئی. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، یہ صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن آفتاب صاحب آپ کا اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ کراچی کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے
बल्दियाती इलेक्शन में चोरी हुआ, तो चोरी किसने किया है, जमात इस्लामी ने या पीपल्स पार्टी ने? पीपल्स पार्टी ने। जमात इस्लामी को जो ये जब गेम होता है ना, ये मिली भगत होती है कि कुछ इनको दे देंगे, कुछ जमात को दे देंगे, कुछ पीपल्स पार्टी को दे देंगे, और जहाँ थोड़ी बहुत दे देंगे जी पीटीआई को, तो बस मामला लोग कितनी सीटें आपकी चोरी हुई है आफ्ताब साहब, कितनी सीटें चोरी हुई हैं आपकी? मेरी जी, मतलब पीटीआई की 100 सीटें चोरी हुई हैं। तो वो तो पीपल्स पार्टी को तो 92 सीटें मिली हैं, तो बाकी सीटें तो यही तो बता रहा हूँ कि कुछ उन्होंने खुद ले ली जी, कुछ उन्होंने दे दी जमात इस्लामी को जी, आप समझे, एक दो को आजादों को भी दे दी। मतलब ये हकीकत बता रहा हूँ मैं आपको कि इतनी बड़ी धांधली हुई है कि इसको अगर रीओपन कर दिया है ना सारे इलेक्शन को, ये नहीं कह रहे कलअदम करार दें जी, इसको असलिया के सामने इसकी काउंटिंग करवा लें, बस रिकाउंटिंग करा लें बस। अच्छा, तो आप समझ रहे हैं कि जब इतनी बड़ी धांधली हुई है उसके बावजूद आप पीटीआई और जमात इस्लामी का इत्तेहाद मुमकिन है? सर ये तो बड़ों का फैसला है, क्या करें। लेकिन अगर जमात इस्लामी पीपल्स पार्टी के साथ जाती तो जमात इस्लामी का फ्यूचर तबाह हो गया, समझे ना, क्योंकि कल तक ये वो कहते थे कि इन सब चीजों का जिम्मेदार जो है ना वो पीपल्स पार्टी है जी, तो आप फिर उसके साथ मिलकर सिर्फ एक मेयरशिप लेने के लिए। और दूसरी तरफ ये है कि मैं तो यही कह रहा हूँ कि देखें इलेक्शन को पहले तो शफाफ बनाए जी, जिसकी भी कोई शिकायत है, आपको पता है मैं 3 दिन में डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के डीसी के ऑफिस में बैठा रहा हूँ, कभी वो आरओ नहीं आ रहा, कभी डीआरओ नहीं है, कभी कौन है, कभी कोई नहीं है। आफ्ताब साहब, आपकी कोई बातचीत हो रही है जमात इस्लामी से, कोई लेन देन हो रहा है कि डिप्टी मेयर आपका हो, मेयर उनका हो, या मेयर आपका हो? मेरे इल्म में नहीं। अच्छा, आपने कोई ऑफर की है उनको, उनकी तरफ से कोई ऑफर? वैसे मुबारकबाद की ऑफर की है कि जी आपको मुबारकबाद देता हूँ और आपसे तो उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ने आपको इज्जत दी है, चाहे वो किसी भी सूरत में हो, लेकिन ये कि इस कराची शहर के लिए आपने कितने चांसेस हैं सर, अगर कराची के हवाले से, कराची की बेहतरी के हवाले से पीपल्स पार्टी और पीटीआई का इत्तेहाद और इन दोनों पार्टियों का मेयर और डिप्टी मेयर? नहीं, ये तो कभी नहीं हो सकता। ये नहीं हो सकता कि पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद। तो बहुत शुक्रिया। ये नहीं हो सकता, बहुत शुक्रिया। अगर आप कोई भी पार्टी करेगी ना, चाहे पीटीआई करे जी, चाहे जमात इस्लामी करे जी, जो भी पीपल्स पार्टी के साथ इलाके में जाएगा उसको फ्यूचर में नुकसान होगा। बहुत शुक्रिया आफ्ताब जहांगीर साहब, आपने तफसीली तौर पे अपना और अपनी पार्टी का मौक़िफ़ दिया। मुल्की मैशत लाए हर ॿियो ॾींहुं जेको आहे उहो पहिरें ॾींहं खां वधीक बदतर आहे, वधीक ख़राब थींदो थो पियो वञे। मुल्की मैशत हर ॿिए ॾींहुं जेका उनजी सूरत हाल आहे उहा वधीक बदतर आहे। ऐं हिन वक़्तु जेकी मुल्की मैशत जो हाल इहो आहे त एलसीस बंदि आहिनि, डॉलर हेठि अचण खां बिल्कुलु ॼण त किनारा कशी कयो वेठो आहे, रुपए जी क़दुरु वधण जो नाव नथी वठे। IMF सां जेके हुकूमत जूं ॻाल्हियूं थियनि पियूं उहे मुसलसल डिले जो शिकार आहिनि। उन सूरत हाल में का बेयकीनी वारी सूरत हाल आहे उहा ॾींहं ब ॾींहुं वधंदी पई वञे। त मुल्की मैशत खे आख़िर रोड मैप कहिड़ो आहे? हा, छा वाकई असां डिफॉल्ट थियण वञूं पिया? छा वाकई श्रीलंका वारी सूरत हाल हिते थी सघे थी पई? इन ते ॻाल्हाईंदासीं। इन असांजे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे मुल्क जो मुमताज़ मुआशी माहिर जनाब अतीकुर रहमान साहब। अतीकुर रहमान साहब, प्रोग्राम में खुश आमदीद सर। बहुत शुक्रिया आपका। सर, आखिर क्या बात है कि IMF के साथ हमारी बातचीत आगे नहीं बढ़ रही और जो खबरें आ रही हैं वो पहले से और बदतर हो रही हैं? लग ऐसा रहा है कि जैसे मुल्क डिफॉल्ट के किनारे पे पहुंच चुका है। आपकी बात मैंने सुन ली बहुत अच्छे से, और आप श्रीलंका की बात भी आपने की है जी, उसका जवाब मैं आपको बाद में दूंगा। मैं पहले आपको बताना चाहता हूं कि लगभग 30 बिलियन रुपए का नुकसान कारोबारी तबके को हो चुका है। फैक्ट्रीज एक एक करके बंद हो गई, रॉ मटेरियल नहीं है। आप देखें मेडिकल के लिए फार्मा को 93% रॉ मटेरियल चाहिए इम्पोर्ट का, वो आप इम्पोर्ट नहीं कर पा रहे जी। आपको सोप इंडस्ट्री कॉस्मेटिक्स के लिए तकरीबन 90% रॉ मटेरियल इम्पोर्ट करना होता है, वो आप नहीं कर पा रहे जी। आपको कनोला और सोयाबीन चिकन फीड के लिए, पोल्ट्री के लिए, प्रोटीन्स के लिए चाहिए होता है, वो आप नहीं कर पा रहे जी। आप प्याज नहीं ला पा रहे, आप आलू नहीं ला पा रहे, आपके जितने पेरिशेबल्स हैं जो प्लकिंग हुए हुए महीनों से सड़ रहे हैं, उनमें से बू आ रही है यार्ड्स पे जी, वो सारे के सारे वहाँ पड़े हैं और वो उनको आप नहीं निकाल पा रहे हैं। आपके पास सिर्फ एक ही रीजन होता है और वो रीजन ये कि आपके पास करेंसी की अवेलेबिलिटी नहीं है, डॉलर्स नहीं है जो आप पे करके उठाए। देखिए जी, बास केसेस में स्टेट बैंक कुछ करने की पोजीशन में है ही नहीं अभी तक, ना गवर्नमेंट कर सकती है
اور وہ ایسا کیوں ہو رہا ہے مجھے سمجھ نہیں آ رہا. یہ بہت ہی انوکھی سی کہانی ہے کہ کچھ تاجروں نے یہ کہا کہ ہمارے جو کنسائنمنٹس ہیں جس کے ہمیں ڈالر پے کرنے ہیں, ہمارے جو پرنسپلز ہیں, انہوں نے کہا ہم اس کو ڈونیٹ کرتے ہیں آپ کو, اب اپنے کنٹینرز اٹھا لیں. جی اس کے باوجود بھی اس کو ریلیز نہیں کر پا رہے. اور کیا ہو رہا ہے کہ کنٹینرز کوئی لگ بھگ 7 سے 9 ہزار کنٹینرز پورٹ پہ پڑے ہیں, جس میں پیرشیبل بھی ہے اور تمام را مٹیریل اور مشینری بھی ہے. دیکھیے میڈیکل کا نقصان تو سب سے زیادہ یہ ہو رہا ہے کہ کچھ دنوں میں پھر آپ کو دوائیاں نہیں ملیں گی, کیونکہ دوائیوں کی مینوفیکچرنگ نہیں ہو رہی, اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو پھر جعلی دوائیں بازار میں ملے. لوگ تو اس سے بیمار ہوں گے نا, صحیح نہیں ہوں گے. جی یہ ایک بہت بڑا بحران ہے. یہاں تک میں آپ کو بتا دوں کہ مجھے کسی نے بتایا, ایک ڈاکٹر نے, کہ انتھیسیا جو بے ہوش کرنے کا انجیکشن ہوتا ہے اور دوائی ہوتی ہے, وہ تک اویلیبل نہیں ہے. وہ کوئی 10 دن کا اسٹاک رہ گیا. آپ مجھے بتائیں کہ انسان کا اگر آپریشن ہوتا ہے, اس کے پاس دوائی نہیں ہے, سرجیکل میڈیسنز نہیں ہے, اس کے علاوہ اس کے پاس وہ تمام چیزیں, وہ فیسلٹیز اویلیبل نہیں ہو رہی, اور اس کو اینستھیسیا دینے کے لیے بھی وہ دوا نہیں ہے. اب تو سر پھر عتیق صاحب کیا سمجھے, کیا واقعی ملک ڈیفالٹ کر چکا ہے, حکمران ہمیں بتا نہیں رہے؟ آپ کو ایک بات اور بتا دوں کہ ایک منی بجٹ آ رہا ہے, اور وہ منی بجٹ میں تک لگ بھگ 200 بلین روپے کا ٹیکسز نئے لگائیں گے. بات یہ ہے کہ جب فیکٹری نہیں چلے گی, آفس نہیں کھلے گا, کام نہیں ہوگا, پہیا نہیں چلے گا, تو وہ آپ کو ٹیکس کہاں سے دے گا؟ دوسری بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ بجلی کے بل آن کارڈز ہیں 175 روپے سے لے کر 200 روپے تک ان کو بڑھانے کا ہو رہا ہے. سوئی گیس کا بڑھانے کا ہو رہا ہے. پیٹرولیم کی جو لیوی وڈرا ہو گئی تھی سبسیڈری, اس کو لگانے کا ہو رہا ہے. پیٹرولیم پہ سیل ٹیکس کا لگا, اس کا ڈائریکٹ کنزیومر پہ افیکٹ ہوتا ہے. میں جو بھی بات کر رہا ہوں ایک عام آدمی پہ افیکٹ آ رہا ہے اس کا. تو آپ مجھے بتائیں کہ اس مشکل صورتحال میں ایک عام آدمی زندہ کیسے رہے گا؟ آپ انٹرسٹ نیکسٹ ویک آپ کی مانیٹری پالیسی, آپ انٹرسٹ ریٹ بڑھا رہے, 100 سے 200 بیسس پوائنٹ بڑھا رہے. یہ ساری کیلکولیشنز ہیں جو فیکٹس اینڈ فگرز ہیں جو ہمارے سامنے آ رہی ہیں چیزیں, اور کئی چیزیں اور آئیں گی جن کا میں آپ کے سامنے. سر یہ بالکل عتیق صاحب, یہ جب سے یہ حکومت آئی ہے تب سے آئی ایم ایف کا راگ شروع ہے, اور اب تک آئی ایم ایف کا راگ مکمل نہیں ہو رہا. کوئی اچھی خبر نہیں آ رہی. اچھی خبر کیوں نہیں آ رہی, کیوں ڈیلے ہو رہا ہے سر؟ یہ ڈیلے تو جان بوجھ کر نہیں کہہ سکتا ہو رہا ہے, یہ اس کی شرائط کو پورے نہیں کر پا رہے, اور ان کی شرائط اتنی زیادہ اتنی خطرناک ہے, جن میں سے چند کا میں نے آپ کو ذکر کر دیا کہ الیکٹرک کا بل بڑھے گا, آپ کو میں نے بتا دیا گیس بڑھے گا, آپ کو میں نے بتا دیا پیٹرولیم کی پہ لیویز بڑھیں گی, سبسڈیز وڈرا ہو چکی ہے ان پر سیل ٹیکس بڑھے گا, اور یہ سب اتنی سارا کچھ گورکھ دھندا ہے جس کا. تو سر کیا آئی ایم ایف کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں ہے ہمارے پاس, صرف آئی ایم ایف ہی ہے ہماری معیشت کو سمجھنے کے لیے؟ تو سمجھ لینی چاہیے کہ سعودی عرب نے جو آپ کو $3 بلین کہا تھا, 2 کے رول اوور اور ایک کو ایک نیا کہا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ جب تک آئی ایم ایف کے ساتھ آپ کے معاملات طے نہیں ہوتے ہم آپ کو یہ پیسے ریلیز نہیں کریں گے. یہی ورلڈ بینک نے کہا, اس کا $1.1 بلین کا لون تھا ہمارے پہ, انہوں نے دینا تھا, انہوں نے اس کو بھی بول دیا کہ وہ بھی جب تک آئی ایم ایف کے ساتھ آپ کی بات نہیں جاتی وہ اس کو نہیں کریں گے. تو یہ اتنی کٹھن صورتحال ہے جس کا کوئی سولوشن نہیں ہے, ان کے پاس کوئی تعلق داری نہیں ہے, کوئی پتہ نہیں چل رہا کہ کس طرح سے ہم ان پرابلموں سے نکلیں گے. دیز آر ویری سیریس پرابلمس, ایگریویٹڈ. آپ کے پاس را مٹیریل نہیں ہے, آپ کے پاس پروڈکشن نہیں ہو رہی ہے, آپ کے پاس کاسٹ آف گڈس مہنگے ہوتے چلے جا رہے ہیں. ایک چیز جو 10 روپے کی ملتی تھی وہ 50 کی ہوئی, پھر 100 کی ہوئی, اب وہ 200-300 پہ بھی نہیں ملنے والی مارکیٹ میں. کوئی اچھی خبر سر عتیق صاحب اس تمام تر معاملے میں کوئی اچھی خبر ہے کہ جو کان سنے اور کہیں کہ بھائی چلو ٹھیک ہے یہ تو اچھا ہوا؟ پاس تو نہیں ہے ایسی کوئی خبر. آپ کے پاس ہو تو آپ مجھے ضرور سناؤ, کیونکہ میں بھی بڑا متمنی ہوں خوش ہونے کا, اور میرا دل بھی کہتا ہے کہ میں ذرا سکون سے آ جاؤں, لیکن میرے پاس سکون نہیں ہے بالکل. اتنی عجیب خبریں. There is nothing to do, there is no work to do. فیکٹریز نہیں چل رہی, آفیسز میں کام نہیں ہے, ٹریڈرز کے پاس مال نہیں ہے, ہول سیلرز کے پاس ٹریڈنگ کرنے کو کچھ نہیں ہے. آپ دیکھیں دکاندار ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھے, ان کے پاس وہ چیزیں نہیں آ رہی. تو عتیق صاحب کیا واقعی سری لنکا والا صورتحال یہاں پہ ہونے جا رہی ہے؟ میں جو آپ کو جواب دے رہا تھا, آج میری سری لنکا کے کونسل جنرل سے میٹنگ تھی, اسی ٹاپک پہ بہت تفصیلی بات ہوئی. انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے پرابلمس کو کافی حد تک کور کر لیا ہے, اور ہم نے وہ راستے نکالی ہیں جس سے ہم اپنے پرابلمس کو اوورکم کرتے ہیں. اس میں سب سے بڑی بات ان کی تھی یہ تھی آسٹیریٹی, جس میں لگژری پن کو انہوں نے کہا ہے کہ ہم بالکل ختم کرنا چاہتے ہیں اپنے ملک سے, اور ہم سمپلسٹی پہ جانا چاہتے ہیں. آپ دیکھ لیں آپ کے کتنی سمپلسٹی ہے, کیا ہو رہا ہے, کس طرح سے ہو رہا ہے, کتنی آسٹیریٹی پہ عمل ہو رہا ہے. یہ آپ کے سوال کا جواب ہے.
जो कि ताज़ा मीटिंग करी है आज मैंने आपको बता दिया कि हमारी क्या बात तो सर हुक्मरानों ने भी तो यहाँ पे ऐलान किया था कि हम लग्जरी आइटम्स जो हैं वो मुकम्मल तौर पे वो इम्पोर्ट नहीं करेंगे, लेकिन हमने देखा कि फिर लग्जरी गाड़ियाँ जो हैं वो गुज़िश्ता हफ्ते भी खबर आई कि लग्जरी गाड़ियाँ मंगाई गई हैं। तो एक तरफ हुक्मरान ऐलान तो करते हैं, उस पर अमल नहीं होता। दूसरा आप मुझे ये बताइए कि कोई रोड मैप क्या है हमारी मैशत का? ये जो शॉर्ट टर्म, हम कब तक शॉर्ट टर्म चलेंगे? लॉन्ग टर्म पॉलिसी क्या होनी चाहिए सर? लॉन्ग टर्म पॉलिसी यही है कि हम एग्रीकल्चर कंट्री हैं, अपने एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को बढ़ाएं, इस पे ध्यान दें, इसकी इंपोर्ट बंद करें। साथ ही हम लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो कि हमारी 6 से 7% पे गिरी हुई है, स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग को 17% पे गिरी हुई है, सबको इम्प्रूव करें। और सबसे बड़ी बात यह है कि हम वैल्यू एडेड इंडस्ट्रीज की तरफ जाएं, वैल्यू एडेड पे काम करें और इसके स्किल्स डेवलप करें, लोगों को इसकी तरफ लगाएं। यही एक सोल्यूशन है। हम लोग वैल्यू एडेड इंडस्ट्री पे जाएंगे, स्किल्स डेवलप करेंगे, तो उस बॉकिश नॉलेज से बच्चे को निकालेंगे, इंसान को निकालेंगे जो किताबें पढ़कर काम करने की पोजीशन में आता है और वो काम प्रैक्टिकली से होता नहीं। स्किल्स होंगी तो स्किल डेवलपमेंट की जरूरत है। ज्यादा से ज्यादा टेक्नीशियंस पैदा करने की, ज्यादा से ज्यादा प्लम्बर पैदा करने की, ज्यादा से ज्यादा ड्राइवर्स पैदा करने की, ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रिशियन पैदा करने की, ज्यादा से ज्यादा IT के लोग पैदा करने की। हमको इन पे ध्यान देना अगर हम चाहते हैं कि हमारी मईशत का जो बिगड़ा हाल है वो सही हो जाए। और सबसे बढ़कर जो आखिरी बात है वो ये है, आप मुझे पता है आपका टाइम खत्म, चार्टर ऑफ इकोनॉमी जब से पाकिस्तान बना है लेके अब तक चार्टर ऑफ इकोनॉमी पे किसी ने बात नहीं की। चार्टर ऑफ इकोनॉमी पे बात करना बहुत जरूरी है। जब तक सारे मिलकर अपने तमाम बातें, अपनी शिकायतों को एक तरफ रखकर मुल्क की मैशत के लिए नहीं सोचेंगे, मुल्क का हाल सही नहीं होने वाला। बहुत शुक्रिया आतिक उर रहमान साहब, आपने बड़ा तफसीली तौर पे मुल्क की मैशत की जो मौजूदा सूरत हाल है और फिर रोड मैप पे, और फिर आपने जो चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात की है कि मिसाल के मैशत होना चाहिए, उस पर लाजिम है, उसके बगैर कोई और हल नहीं है। बहुत शुक्रिया आतिक उर रहमान साहब। नाज़रीन, वहाँ पंजाब ऐं KP के जे निगरान सेटअप लाइ अपोजिशन हुकूमत के विच में मुशावरत जारी है। बरनाला पंजाब जे निगरान सेटअप लाइ हुकूमत ॾिनान, ॿ अपोजिशन ॾिनान। पहिरें मरहले में लॻे ईअं थो पियो त ॼण हुकूमत ऐं अपोजिशन जे विच में नालनि ते इतफ़ाक़ न थींदो। जे नालनि ते इतफ़ाक़ न थियो त पोइ अॻियों स्टेप कहिड़ो हूंदो? ऐं गवर्नर KP के अॼु हुकूमत ऐं अपोजिशन ॿिन्ही खे दावत ॾिनी आहे त उहे ॿ नाला पंहिंजा ॾियनि। हीअ को प्रोसेस आहे त निगरान सेटअप लाइ, इन लाइ कानूनी तरीक़ेकार कहिड़ो आहे? जेकॾहिं हुकूमत ऐं अपोजिशन विच में इतफ़ाक़ न थियो त सेटअप कहिड़ो हूंदो आहे? इन तमामु मामलनि ते ॻाल्हाईंदासीं। गॾोगॾु ॻाल्हाईंदासीं त अहम दिलचस्प मामिलो इहो आहे त कराची जे मेयर जी चूंड जे हवाले सां हाणे क़ौमी असैम्बली ऐं सूबाई असैम्बली में जॾहिं लीडर ऑफ अपोजिशन या लीडर ऑफ हाउस जी जॾहिं चूंड थींदी आहे त उते पार्टी पोजीशन मेंबरनि जो पार्टी पोजीशन जो हुजण सां इंतिहाई ज़रूरी आहे। जेकॾहिं को मेंबर पंहिंजी पार्टी पोजीशन खां बरख़िलाफ़ थिए थो पियो त उनजे ख़िलाफ़ु कानूनी कार्रवाई थी सघे थी पई, उनजी मेंबरशिप जेका आहे उहा डीसीट बि थी सघे थी। त हिते मेयरशिप जी चूंड लाइ कानूनी तरीक़ेकार कहिड़ो आहे? छा साॻियो ई कानूनी तरीक़ेकार आहे जेको असांखे वज़ीर आज़म ऐं वॾे वज़ीर जी चूंड लाइ थींदो आहे, या हिते कुझु मुख़्तलिफ़ आहे? त इन्हनि मामलनि ते ॻाल्हाईंदासीं। ऐं असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे कंवर दिलशाद साहब, पाण अॻूणा सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन आहिनि, इन्हनि मामलनि ते तमामु गहरी नज़र अथनि। कंवर साहब, प्रोग्राम में खुश आमदीद। सर मेरी आवाज़ आ रही है आप तक? आवाज़ आ रही है। अच्छा सर, सबसे पहले तो ये बताइए कि ये जो निगरान सेटअप है इसका कानूनी तरीक़ेकार क्या है? अगर अपोजिशन और हुकूमत के बीच में जो इत्फाक नहीं होता नाम पे, तो फिर अगला स्टेप क्या होगा? देखिए जी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इसमें बड़ा अहम किरदार होता है जी। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि लीडर ऑफ द अपोजिशन और लीडर ऑफ द हाउस के दरमियान किसी नाम पर इत्तेफाक राय नहीं होता जी सर, तो फिर इसी आइन के आर्टिकल 224 में बाकायदा उसकी डेफिनेशन दी हुई है कि ये फिर नाम चल जाएंगे पार्लिमानी कमेटी के पास जी, यानी पार्लिमानी कमेटी से पहले वो स्पीकर सूबाई असेंबली जो है जी, तो उसके पास नाम चल जाएंगे। स्पीकर सूबाई असेंबली जो है वो एक पार्लिमानी कमेटी मुकर्रर करेगा जिसमें 3 अपोजिशन के मेंबर होंगे और 3 जो हैं वो गवर्नमेंट की तरफ से होंगे। तो 6 मेंबरों पर मुश्तमिल एक कमेटी बनती है। अब 6 मेंबरों के सामने जो नाम दो नाम जाते हैं, लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन, और 4 नाम हो गए। वो 4 नाम जो हैं वो पार्लिमानी कमेटी के सामने पेश की जाएंगे। अगर पार्लिमानी कमेटी जी, उन 4 नामों से इत्तेफाक कर लेती है तो उसी शाम को वजीर आला का तकर्रर हो जाएगा, गवर्नर जो है मुतल्लिका गवर्नर वारस ले लेगा जी, लेकिन अगर किसी वजह से इत्तेफाक राय नहीं होता जी, तो फिर ये नाम 4 नाम जो हैं पार्लिमानी कमेटी अपनी
रेफर कर देगी इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को कि उसको कोई किसी किस्म के कमेंट नहीं लिखे जाते, जी सिर्फ कहेंगे जी ये नाम है और पार्लिमानी कमेटी किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी, अब आप फैसला आइन के आर्टिकल 224 के तहत करें। जी तो फिर इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के पास 48 घंटे होते हैं। ओके उन 48 घंटों में उसी 4 जो नाम दिए गए हैं, इन्हीं में से किसी शख्स को कुछ चीफ मिनिस्टर बनाना पड़ेगा। जी बाहर से ये आज खुद इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के पास इख्तियार नहीं है जी कि वो आज खुद कोई नाम रिकमेंड करे या उसका तकर्र कर दे। उसी 4 में से कोई भी साहब जो हैं वो भी उसका एक चीफ मिनिस्टर का तकर्र का हुक्म जारी कर देंगे, फैसला कर लेंगे, उसका नोटिफिकेशन कर देंगे। जो उसको वो नोटिफिकेशन कर देंगे तो मुतलका गवर्नर नेक्स्ट डे उनसे हलफ ले लेगा। जी तो ये मामला है। जैसे अब सुनने में आ रहा है कि आज पार्लिमानी कमेटी जो है पंजाब की, जी तो किसी नाम पे इत्तेफाक राय नहीं हो सका, तो आज रात 10 बजे से पहले पहले वो नाम इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को चले जाएंगे और फिर इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान कल जो है सैटरडे को संडे को जी इनका फैसला करके गवर्नर पंजाब को मुतला कर देंगे कि आप फलां शख्स से हाथ ले लें। तो सर आप समझते हैं कि पीर तक ये निगरान सेटअप आ जाएगा? पंजाब में तो आ जाएगा? पंजाब में पीर को सुबह 10-11 बजे जो है गवर्नर हलफ ले लेंगे। अच्छा, गवर्नर हलफ ले लेंगे। अरे सर, हमने देखा था कि ये 2018 में जब खोसा साहब को वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म बनाया गया था, तो उसमें एक ये बात भी सामने आ गई थी कि क्योंकि खोसा साहब का ताल्लुक बलूचिस्तान से है और बलूचिस्तान को मद्देनज़र रखते हुए वहाँ से मुंतखब किया गया, तो क्या ये लाजिम होता है कि एरिया को भी दिखाया जाता है कि कैंडिडेट्स का ताल्लुक किस एरिया से, नाम जो दिया जाता है, नाम नॉमिनेशन जो दी जाती है, कैंडिडेट का नॉमिनेशन कहाँ से है और फिर उसका लाइफ का जो पूरा तरीक़ेकार है उसको भी सामने रखा जाता है इसमें? नहीं देखो, वो पंजाब का जो होगा तो पंजाब का ही होगा। अगर फेडरल गवर्नमेंट का अगर हो, यानी वजीर आजम पाकिस्तान का केयर टेकर हो, तो चारों सूबे में से किसी शख्स को भी जो है वजीर आजम बनाया जा सकता है। जैसे कि आपने मिसाल दी जी मीर अज़हर खां खोसा साहब को, वो जी जज भी रहे हैं और वो फेडरल कोर्ट के भी जज थे और इलेक्शन क्या कहते हैं, बाकी जहर है कि वो हाई कोर्ट के भी जज रहे, बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रहे, तो उनका बड़ा मकाम था उनका मीर अज़हर खां खोसा का। तो वो उनको बनाया गया था पाकिस्तान में, उनका नाम रिकमेंड कर दिया था आसिफ अली जरदारी साहब ने जी कि पार्टी ने उसको रिकमेंड किया था नाम। जी तो वो फिर इसके बाद फैसला नहीं हो सका। पार्लिमानी कमेटी के सामने नवाज शरीफ साहब ने इतराज लगाया था उसके ऊपर, लीडर ऑफ दी अपोजिशन की तरफ से शहबाज शरीफ थे। तो फिर ये नाम चला गया था इलेक्शन केस पाकिस्तान के पास। तो वो ज़ाहिर है वहाँ जस्टिस तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबर इलेक्शन कमीशन जो थे फखरुद्दीन जी इब्राहिम थे चीफ इलेक्शन कमिश्नर, और जज थे सुप्रीम कोर्ट के भी रहे और जानते भी थे उन्हें। जी तो उनको फिर उन्होंने कहा भी ठीक है, ये अपने हाई कोर्ट के जज भी रहे हैं, हम का एहतराम करते हैं। उनको फिर मीर अज़हर खां खोसा को उन्होंने प्राइम मिनिस्टर नामजद कर दिया। तो वो फिर उसके बाद हलफ उठा लिया चीफ जस्टिस प्रेसिडेंट पाकिस्तान से। तो ये सारी चीजें नजर इस तरह से होती हैं। तो मीर अज़हर खां खोसा भी बड़ी उम्र थी उनकी, 86-87 थी जी तो बड़ा उस टाइम बड़ा लोगों ने एतराज तो किया था कि बहुत ओवर एजेड है, ना वो सुन सकते हैं, ना बोल सकते हैं, ना उठ सकते हैं, ना खड़े हो सकते हैं। जी जी लेकिन बड़ा आसिफ अली जरदारी को वही पसंद थे, वो कर दिया। जी। अच्छा कंवर साहब, अब जिस तरह से इस्तीफ़ा मंजूर हो रही हैं कौमी असम्बली से, और फिर हमने देखा कि मुल्क की 2 बड़ी सूबाई असम्बली भी अब तहलील हो चुकी हैं, तो कहीं कोई आइन में है कि ये निगरान सेटअप अगर 3 महीने से बढ़ जाए तो इसकी गुंजाइश है? जी हाँ, उसकी गुंजाइश तो आइन में, तो हर तरह से आइन पे बड़ा हमारा लचकदार आइन है हमारा, तो वो कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होते। और ऐसी कोई सूरत हाल पैदा हो जाए तो और वो आइन से इनराफ नहीं होता, तो आइन के लिए वो लाजमी अमल हो जाता है। तो उसमें डेट बढ़ जाती है, तारीख बढ़ सकती है। तो वो उसमें कोई नागुज़िर हालात पैदा होने पर आर्टिकल 234 मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ देता है, उसके तहत उसका एक्सटेंड हो सकता है। तो वो, लेकिन इसमें एक्सटेंड होने की इसमें तो कोई वजाहत नजर नहीं आ रही। आज इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने फैसला कर लिया है कि वो गवर्नर पंजाब से मशावरत करके वो 10-11 अप्रैल को ये तीनों अपना 3 महीने के अंदर अंदर अपना इंतखाबात करवा देंगे। और वो बस उसके बाद ये जो केयर टेकर, जब चीफ मिनिस्टर का जो शोर शराबा हो रहा है जी, ये अपना 12 अप्रैल को इलेक्शन हो जाएंगे, तो ज्यादा से ज्यादा 18-20 अप्रैल को नई गवर्नमेंट आ जाएगी, तो चीफ मिनिस्टर फारिग हो जाएंगे।
تو یہ اس میں زیادہ ایکسٹینڈ نہیں ہوگا، اس میں جو بالکل شیڈول آ رہا ہے الیکشن، تو پاکستان نے کہہ دیا ہم شیڈول دے رہے ہیں. تو سر آپ کو لگتا ہے کہ واقعی اپریل میں الیکشن ہوں گے جب صوبائی اسمبلیوں کے الگ الیکشن ہوں گے اور پھر قومی اسمبلی کے الگ ہوں گے؟ اب دیکھیں جی ہماری تو خواہش یہ ہے، اب آپ دیکھیں جو گورنمنٹ کی اپنی ہوتی ہے، جو ہمارے اقتدار اعلیٰ جن کے ہاتھ میں ہے ان کی اپنی سوچ ہوتی ہے، لیکن ہماری جو ایک ناقص رائے تو یہ کہتی ہے کہ دونوں صوبائی اسمبلیاں بھی ڈیزائن ہو گئی ہیں، ادھر سے 75 قومی اسمبلی کے جو ممبران ہیں وہ بھی آگے ہیں. اس کے لیے آپ اپنے نیشنل طور پہ انتخابات کروا دیں، قومی اسمبلی کو بھی تحلیل کر دیں اور سندھ اور بلوچستان کو بھی تحلیل کر دیں. تو یہ ہمارے جو بڑی نیشنل سیکورٹی کونسل ہے، یہ ان کا فرض ہے کہ اس کے بارے میں غور و خوض کریں. اس کو اربوں روپیہ خرچ بھی ہو جائے گا، لیکن یہ جو دو صوبوں کی جو آئے گی نا گورنمنٹ، یہ 5 سال کے لیے ہوگی. جی بالکل. یہ 5 سال کے لیے ہوگی، اور اس کے بعد نیکسٹ معاملہ آ جائے گا یہ 75 جو ممبر خالی ہو گئے ہیں تحریک انصاف کے، تو یہ ضمنی الیکشن ہوگا. یہ 3 مہینے کے لیے ہوں گے، 3-4 مہینے کے لیے، یعنی اگست سے پہلے تک. تو یہ ہمارا بلا وجہ خرچہ 1-1.5 ارب روپے کا ہو جائے گا. یہ بیکار خرچ بیکار ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، لیکن بہرحال قانون کی ذمہ داری آئین کو پورا کرنا ہوتا ہے. جی، اور پھر ہمیں یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ یہ سال جو ہے وہ پھر انتخابات کا سال ہوگا، اور ملک کی ایک بہت بڑی بجٹ جو ہے وہ پھر ان انتخابات کے نظر ہو جائے گی. اچھا قمر دلشاد صاحب، قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی میں جب لیڈر آف ہاؤس کا انتخاب ہوتا ہے تو ممبران جو ہیں وہ پابند ہوتے ہیں پارٹی پوزیشن کے حوالے سے. یہ جو میئر کا الیکشن ہوتا ہے، اب کراچی میں میئر کا الیکشن ہونے جا رہا ہے، اس میں کیا طریقہ کار ہے؟ کیا اس میں بھی جو ممبر ہے وہ پابند ہے پارٹی کی پوزیشن کے حوالے سے، یا اگر ممبر پارٹی سے برخلاف کو ہو جاتا ہے تو اس پہ وہ آئین وہ شکیں لاگو نہیں ہوتی جو صوبائی اور قومی اسمبلی کے ممبر کے اوپر لگتی؟ جی ہاں، یہ اس کا جو یہ سارا معاملہ جو ہوتا ہے نا، یہ جو سندھ کی بات آپ کر رہے ہیں. جی سر. تو سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ جو ہے جی سر 2013 کا، اس میں جو طریقہ کار بتایا گیا ہے اس کے مطابق الیکشن ہو جائیں گے. اگر کوئی پارٹی سے انحراف کرتا ہے تو اس کے خلاف کیس تو جاتا ہے. مثلا یہ ہمیں یاد ہے کہ یہ جب یہ وسیم اختر صاحب بنے تھے میئر کراچی کے، تو ایم کیو ایم کے چند ان کے جو چیئرمینوں نے ان کو اپنا نہیں دیا تھا، ووٹ نہیں دیا تھا، تو جس کی بلکہ وسیم اختر تو آنا پوز ہو گئے تھے، جو ڈپٹی چیئرمین تھا ان کے بارے میں آ گیا تھا. تو پھر وہ الیکشن کے پاکستان کے پاس ایک کیس آیا تھا یہ انٹرا فلور کراسنگ کے حوالے سے. تو پھر الیکشن کے پاکستان نے یہ کیس خارج کر دیا تھا، یہ ہمارے دائرہ کار میں نہیں آتا، یہ سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے تحت ہوتا ہے، یہ اس کی کسی کی نااہلیت نہیں ہوتی. تو میں اس خیال میں اس میں نااہلیت کا جو ہے اس میں چیپٹر نہیں ہے. تو یہ چاہے ووٹ دیں، لیکن بڑا پارٹی ڈسپلن کے تحت ایکشن لینا چاہے تو لے سکتے ہیں. لیکن الیکشن کے پاکستان نے تو مجھے یاد ہے کہ انہوں نے اس کو خارج کر دیا تھا، یہ ہمارے دائرہ کار میں نہیں آتا. تو سر اس کا ووٹ پھر کاؤنٹ ہوگا؟ کیونکہ سپریم کورٹ کی ڈائریکشن تو قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے حوالے سے الگ ہے کہ ان کا ووٹ کاؤنٹ نہ کیا جائے. یہاں پہ کیا پوزیشن ہوگی پھر؟ بہرحال وہ سپریم کورٹ پاکستان کی جو ججمنٹ ہے اس کی روشنی میں اگر جو پریزائڈنگ آفیسر ہوگا اگر ووٹ کاسٹ نہ کرے تو وہ بھی پھر اس پر کوئی پابندی نہیں ہے، شاید ووٹ نہ کاسٹ کرے. یہ تو سپریم کورٹ کا فیصلہ تو آ چکا ہے، ویسے ہے تو صوبائی اسمبلی قومی اسمبلی کے لیے، لیکن جب فیصلہ آ گیا تو وہ لوکل گورنمنٹ پہ بھی عائد ہو سکتا ہے. بہت بہت شکریہ قمر دلشاد صاحب، آپ نے بڑے تفصیلی طور پہ ہمیں آگاہ کیا کہ نگران سیٹ اپ کے حوالے سے قانونی طریقہ کار کیا ہے، اور پھر میئر کی انتخابات کے حوالے سے بھی کہ وہاں پہ اگر کوئی ممبر پارٹی پوزیشن سے انحراف کرتا ہے تو پھر ان کی قانونی حیثیت کیا ہوگی. ناظرین، وہاں قمر دلشاد صاحب جو تجزیہ بدھو ہوئے تھے پروگرام جو وقت پنج پرانی تو پہنچے اسد ممتاز ریٹ کھڑی اجازت سدائیں گے.